तारीख यहाँ पर कदीमी किताबों के दरमियान कैद किस्सों को हमारे लिए बयान करती है। आस्तान कुद्स रज़वी के अजीम कुतुब खाने में ऐसे कलमी नुस्खों और मखतूता कुतुब को इकट्ठा किया गया है जिनमें से हर एक माजी की किसी एक सदी की यादगार है। वही किताबें जो सदियां गुजर जाने के बावजूद आज भी तमाम मुहक्किकीन की दस्तरस में हैं और पढ़े जाने के काबिल हैं। उन्हीं कलमी नुस्खों और मखतूता किताबों के दरमियान एक कदीमी कुरान करीम भी मौजूद है जो इस वक्त तवज्जो का मरकज बना हुआ है। مصحف مشهد رضوی در اواخر قرن پنجم هجری از سوی مالک نسخه فردی بوده از مقریان شهر نیشابور به نام ابوالحسن علی ابن ابوالقاسم مقری سروی بر حرم امام رضا علیه السلام وقف شده. با استفاده از آزمایش کربن دیتینگ یا آزمایش کربن 14 و نمونه برداری از نسخه در آزمایشگاه میتونیم به تاریخ تقریبی تولید پوست این مصحف پی ببریم و مصحف مشهد رضوی در موردش 8 آزمایش در آزمایشگاه‌های زوریخ، آکسفورد، آریزونا و جورجیا در آمریکا صورت گرفته که در مجموع تعلق این نسخه رو به نیمه دوم قرن اول هجری اثبات میکنه. ये कुरान असर नबवी से बहुत करीब था। इस कुरान करीम का नाम है मुसहफ मशहद रज़वी। ये मजमूई तौर पर 252 सफ़हात पर मुश्तमिल है और दुनिया के सबसे ज्यादा कामिल कदीमी कुरान के तौर पर पहचाना जाता है। दर हकीकत इस कुरान करीम और दीगर तमाम मखतूता कुतुब का वजूद उन फनकारों की जहमतों का नतीजा है जो कदीमी किताबों की मरम्मत करके उन्हें महफूज बनाने का हुनर जानते हैं। کمتر از انگشتان دو دست نسخه حجازی در قرآن در دنیا میشناسیم که اوراق باقی مانده اونها به 70 و 80 برگ برسد، اما مصحف مشهد رضوی در این میان با 252 برگ کامل ترین سند قرآنی قرن اولی به حساب می آید، البته نه کهن ترین سند قرآنی। हाल ही में इस कदीमी और कामिल तरीन कुरान की नकाब कुशाई की गई। इस मौके पर आस्तान कुद्स रज़वी के मुतवल्ली हुज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन अहमद मरवी और आयतुल्लाह उज़्मा सैयद अली सीस्तानी के नुमाइंदे हुज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन सैयद जवाद शहरिस्तानी के अलावा बाज़ दीगर जय्यद उलमाए किराम भी मौजूद थे और उन्होंने इस्लाम की इस सबसे बड़ी तारीखी सनद का करीब से मुशाहिदा किया। ما در آستان قدس همواره اهتمام جدی بر امور فرهنگی و معرفتی داریم. از همون سالهای اولیه و قرنهای اولیه در کنار این مرجع شریف و نورانی کتابخانه احداث شده. این خودش معنا داره. ما را بر کار فرهنگی و بالا بردن معرفت زائرین توصیه میکنن و تأکید میکنن। मुसहफ मशहद रज़वी इस बात का सबसे बड़ा गवाह है कि उम्मत इस्लामिया के पास जो कुरान इस वक्त मौजूद है उसमें अब तक किसी किस्म की तहरीफ या तब्दीली नहीं हुई है। आस्तान कुद्स रज़वी का कुतुब खाना ऐसी नायाब और कीमती मखतूतात और कदीमी किताबों से लबरेज है जो हर बार माजी से मुताल्लिक हैरत अंगेज मालूमात का इंकशाफ करती है।